शेख साहब, कल ख्वाजा आसिफ साहब ने एतराफ़ किया है कि हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज के ताउन से चल रही है, तो फिर क्या ये भी दुरुस्त नहीं कि शायद ये हुकूमत भी हाइब्रिड रजीम की बरहूने मिरत है? मैंने आपसे यही गुजारिश की है कि आप देखें ना, इतनी अहम जगह बैठ के इस किस्म की बातें करना कोई अजीब सा नहीं लगता? चलिए फर्ज कीजिए, फर्ज कीजिए अगर आप फौज के तावन से भी चल रही है, आपकी इस्टेब्लिशमेंट के तावन से चल रही है, तो कहने की क्या जरूरत है यार? क्यों आप उनको आपस में आप मलवस कर रहे हैं बीच में? क्यों आप उनका बिल्कुल ही ओपन कर रहे हैं, उनका छोटा खोल रहे हैं? फर्ज कीजिए अगर उनमें से कोई शख्स ISPR वाला कोई बंदा ये कह दे कि नहीं ये गलत है, तो फिर क्या आपके पल्ले क्या रह जाएगा? क्या इज्जत रह जाएगी आपकी? आप वजीर दफा हैं हजूर, कोई आप बार बार उनको याद कराते रहा करें। सर ये बात तो बड़े मियाँ साहब भी याद करा सकते हैं ना? बॉस हैं वो बड़े मियाँ साहब, सर क्यों नहीं फिर याद कराते? मना करें उन्हें। मियाँ साहब खुद भूल जाते हैं मेरे ख्याल में। मियाँ साहब खुद भूल जाते हैं ना, बस मुसीबत तो ये है ना, मियाँ साहब को भूलने की आदत पड़ गई है। अब मैं क्या कह सकता हूँ? मैं तो बस सिर्फ मशवरा जो कि उनके लिए मेरे ख्याल में शायद फ़ायदेमंद नहीं होता, वो मशवरे मानने वाली जिनसे नहीं है। सर आप लाहौर में मौजूद हैं, ऑब्वियसली खबरें तो आप तक पहुंचती होंगी। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि वज़ीर आला पंजाब ने वजारत दाखिला से तमाम राब्ते ख़त्म कर दिए हैं, इसमें कोई सदाकत है? ऐसी कोई बात आप तक भी पहुंची है? फवाद चौधरी को अब क्या करे बेचारा, बेला बंदा मेरी तरह। फिर इस तरह ही है ना, कोई लाइमलाइट में रहने के लिए कुछ ना कुछ तो मारनी पड़ती है हमें, मोंगी जो मारनी पड़ती है, तो ऐसे सीरियस ना लिया करें उनकी बातों को। बिल्कुल ठीक। और मुझे अब कोई ऐसी बात करूंगा तो मुझे याद करेंगी ना। अब मैं ऐसी कोई अनहोनी सी बात करूंगा तो फिर ही आपके TV चैनल्स पे मेरी बात सुनी जाएगी या मेरी शक्ल नज़र आएगी। अगर मैं ऐसी कोई बात नहीं करूंगा तो आपको क्या ज़रूरत है मुझे बुलाने की? और वैसे तो सर आपकी उतनी मुलाकात नहीं है मियां नवाज शरीफ के साथ, लेकिन उनकी लंदन जाने की खबरों में कोई सदाकत मौजूद है? लंदन का मौसम अच्छा है, मैंने सुना है अच्छी ठंड है बहुत। हर शरीफ आदमी ज़रा ठंड में जाना चाहता है, यहाँ पे हबस बहुत है, मतलब हबस बहुत है। मुझे भी अगर मौका मिलेगा तो मैं भी जाऊँगा। यानी हवा की तब्दीली के लिए वो जा सकते हैं। तो मुझे आप यकीन कीजिए कि मुझे वो साथ नहीं लेके जाएगा, मुझे पता है, पक्का पता। सर अता ताड़र एक वफाकी तर्जुमान है और कल उन्होंने भरे मजमे में PTI को तालिबान की हिमायत याफ्ता TTPTI जमात कहा। आपको लगता है कि चलें ठीक है जो भी मामलात हैं PTI के, लेकिन ऐसा बयान जमहूरी है, आपको पॉलिसी पर एतराज़ हो सकता है, लेकिन तालिबान से लिंक अप कर देना ज़ाती तनकीद नहीं है? हजूर मैं इस बात से बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता। देखिए मेरी बात सुन लीजिए गौर से, जब तक आपके पास कोई ठोस सबूत ना हो किसी के लिए, उस पर यह बात करना इंतहाई अफसोसनाक है। आप उनको किसके साथ मिला रहे हैं? तालिबान के साथ। कौन तालिबान? जिन्होंने इस मुल्क के 70, 80, 90 हज़ार मासूम लोगों की जानें ली हैं। आपका कहने का मतलब यह है कि PTI इन सब की जिम्मेदार है? कमाल है। मतलब अगर आपके पास कुछ उसका सबूत है तो पेश कर दीजिए। आपने किसी तालिब को पकड़ा है तो लाइए, उसको लाके बिठाइए अपने आपके मीडिया के सामने, मीडिया पर्सनल को वहां पे बिठा दीजिए और उनसे कहिए कि वो एडमिट करें कि हाँ हमारे ताल्लुकात हैं, हमें फैसिलिटेट किया है, हमें रास्ता दिया है, हम उनके कहने पे यहां पे आए हैं। लेकिन इस तरह की बातें करना, मैं बार बार कह चुका हूं कि खुदारा अपनी तवज्जो को मरकूज करें अपने उस मामले को जो इस वक्त दरपेश हैं। बिल्कुल ठीक। और ये बात आप लिख के रख लीजिए, दरपेश क्या मामलात हैं। महंगाई एक अस्तहा बन चुका है। आपकी ये मामलात को आप देखें, इन चीज़ों को छोड़ दें, बख्श दें आप इन चीज़ों को। लोगों की हालत ज़ार देखिए आप, उसकी तरफ तवज्जो दें। इससे पेट नहीं भरता।
اب مجھے اگر آپ یہ سوال کریں تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ کوئی کسی کا عزیز نہیں ہے، کوئی کسی کا رشتہ دار نہیں ہے، کسی کے ساتھ کسی کا لینا دینا نہیں ہے. غریب آدمی کو اپنی بھوک کے ساتھ رشتہ ہے، اس کا اپنے بچوں کے مستقبل کے ساتھ رشتہ ہے. وہ کسی کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہے، نہ پی ٹی آئی نہ کسی اور جماعت کے ساتھ. بالکل ٹھیک. آپ آج ان کو فیسیلیٹیٹ کر دیجئے، آج آپ ان کی حالتدار ٹھیک کر دیجئے، آپ کے لیے نعرے لگائیں گے، آپ کے لیے دعا گو ہوں گے. لیکن اگر آپ کریں بھی کچھ نہ اور یہ آپ کہیں کہ آپ کو دعا دیں، میرا نہیں خیال کہ یہ ممکن ہے، میں نہیں سمجھتا. بالکل صحیح. شیخ صاحب لیکن یہ بات جو آپ نے کی ہے میں اس سے سہمت نہیں. جی فرمائیے. اپوزیشن بارہا اس بات پر قائم ہے کہ شاید کچھ نہ کچھ دال میں کالا ہے، اور اسی لیے وہ مطالبہ بھی کر رہے ہیں کہ نئے چیف جسٹس کا اعلان فوری کیا جائے. آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ حکومت کوئی نئی آئینی ترمیم لانا چاہتی ہے، کسی نئے جوڈیشل پیکج کی بازگشت سنائی دے رہی ہے؟ دیکھیے آپ اس کو ذرا توسیع کر لیجئے اپنی جگہ. آئینی ترمیم ہو نہیں سکتی. آئینی ترمیم کرنے کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، وہ آپ کے پاس ہے نہیں ہے. ہاں وہ تو آپ کر نہیں سکتے. اس کو تو آپ سٹرائک آؤٹ کر دیجئے، اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیجئے. ہاں اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ معاملہ کرنا جا رہے ہیں تو وہ کوئی نیا قانون لایا جا سکتا ہے، کوئی نئی تشریح کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہ کہیں کہ آئین میں تشریح، تو آئین کی تشریح تو میں نے آپ کو عرض کر دی ہے کہ آئین میں ترمیم کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، یا آئین میں تشریح کرنے کے لیے آپ کو سپریم کورٹ کے پاس جانا پڑے گا. سپریم کورٹ کے پاس ایک ایسا اتھارٹی ہے کہ وہ اس آئین کی ترمیم کی تشریح کر سکتے ہیں. ادروائز تو میرا حل نہیں ہے. میں نے مطلب شاید ہو سکتا ہے میں تو اتنا لائق فائق نہیں ہوں، نہ مجھے اتنی عقل دانش ہے، اور میں تو آج تک اس بات پہ بڑا حیران ہوتا ہوں کہ آپ لوگ کیوں مجھے یاد کر لیتے ہیں. شاید اس لیے کہ میں عمر کے حساب سے آپ سمجھتے ہوں گے کہ کوئی اس کے پاس کوئی تجربے کے حساب سے باتیں ہوں گی تو بات کر لے گا. تو میں نے تو جو میری سمجھ میری عقل میں بات آئی ہے میں نے آپ سے عرض کر دی ہے. اور رہ گئی بات کوئی ایک اور بات جو میں سمجھتا ہوں، ہمیں پتہ نہیں کیوں اتنی جلدی ہوتی ہے. ہمیں ہر کام میں ایک فیصلہ جلدی چاہیے. تھوڑی دیر کے لیے رک جائیے، توقف کیجئے، تھوڑے عرصے میں پتہ چل جائے گا. وہ رک جائیں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ جو خدشے کا اظہار کر رہے ہیں وہ درست ہو جائے. نہیں تو آپ کے کہنے سے میرے کہنے سے وہ خدشہ ختم تھوڑی ہو جائے گا. میں تو بہت دفعہ کہہ چکا ہوں، مطلب غیر ضروری کسی مدعے پہ یا میں بحث کرنا، اس کے حق میں دلیل دینا یا اس کے خلاف دلیل دینا، تو میرے خیال میں اسے فائدہ کوئی نہیں ہوتا. انتظار کرنا پڑے گا کہ وہ کس طرح، کس صورت میں، کس قانون کے تحت، کس آئین کے تحت وہ یہ کریں گے. پھر اس کے بعد آپ بحث کر لیجئے گا، وہ آپ کا حق بنتا ہے، بالکل کیجئے بحث. اس میں آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. اس میں کون سا آپ پہ کنڈیمنڈ آف کورٹ لگنی ہے. کنڈیمنڈ آف کورٹ تو وہاں لگتی ہے جہاں آپ کورٹ کے معاملے میں دخل دیں گے. اگر آپ قانون پہ بولتے ہیں یا آپ آئین پہ بولتے ہیں تو پھر آپ پہ کنڈیمنڈ آف کورٹ نہیں لگتی. خوب بحث کیجئے گا.